अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल पर वेलकम करता हूँ। दोस्तों, मैं आज आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब का। बहुत ही खूबसूरत आवाज़, बहुत ही खूबसूरत मौजू लेके चलते हैं बयान की तरफ। खुदा की कसम, वो सिख और वो चूड़े और वो चमार और वो हिंदू तुम्हारे और मेरे मुंह पे नहीं थूकते होंगे। ये है वो काली कमली वाले के उम्मती। दूसरा साल में हिंदुस्तान गया, आम चर्चा सुना एक बात का, कई जगह सुना। मलेर कोटला लुधियाने के इलाके में एक लड़की सिख की फौत हो गई। उनके यहां तरीका है मैयत को जलाने का। लड़की को आग में डाला, चिता में रखा, लकड़ियां चुनी, तेल फेंका, माचिस जलाई, लकड़ियां जलती हैं, लड़की को आग नहीं लगती। पूरे हिंदू धर्म ने 2 दिन तक कोशिश की, किसी तरह जल जाए, किसी तरह जल जाए, नहीं जलती। बिलाखिर एक हिंदू ने, पंडित ने कहा कि जिस कमरे में ये रहा करती थी उसकी तलाशी लो। कमरे की तलाशी ली तो वहां कुछ ना मिला। हिंदू बड़ा सियाना होता है। हिंदू जो जो बूढ़ा होगा अकलमंद होता चला जाएगा, मुसलमान जो जो बूढ़ा होगा मत मरीज से चली जाएगी। एक बूढ़ा हिंदू कहने लगा, इसके मकान की दीवारों में देखो कच्चे कोठे अमूमन थे, कोई नई लिपी हुई जगह तो नहीं। जब जाकर के देखा तो एक पूरा ताक नया लिपा हुआ था। उसको खोल कर देखा तो ताक में अल्लाह का कुरान रखा है, मुसल्ला रखा है। सिख की बेटी है, मौत आने से पहले खुदा की किताब की हिफाजत कर गई, किसी का पलीत हाथ न लगे। कुरान करीम मिला, मुसल्ला मिला, तस्दीक हो गई। सारे हिंदुओं ने कहा जलती तो वैसे नहीं, मुसलमानों को दो। अब ये पता चल गया कि ये तो मुसलमान हो चुकी थी। डर के मारे ये किसी तरह अपने आप को छुपाए रखा, खानदान को, घर वालों को बताया नहीं कि मैं मुसलमान हो चुकी हूं, बहरहाल मुसलमान मरी है। उसने तो छुपा लिया, मगर जिस पर ईमान था वो कैसे छुपने दे। कुरान करीम का अदब करने वाली को आग नहीं जलाती, कुरान करीम का इकराम करने वालों को आग नहीं जलाती। मेरा ईमान है, यहां की भी नहीं जलाती, जहन्नुम की भी नहीं जलाती। मुसलमानों को दे दिया गया लड़की की मैयत को, उन्होंने जनाजा पढ़कर उसे दफनाया, गुस्ल दिया। सिख घराने की लड़की कुरान करीम का अदब करती है, डूब के मर जाओ मुसलमान कहलाते हुए। यहां तुम्हें और कोई तकरीब के लिए रास्ता नहीं मिलता। ये तरीका तुमको सुझाया किसने? 6 मार्च को सादकाबाद में हुआ, पिछले हफ्ते में यहां मुल्तान में हुआ, और कल का अखबार में ताले लगा देखा लिखा। वर्के वर्के पे गंदगी मलकर फेंकते। मेरा कुछ यकीन हो रहा है कि अब मौत ठोक के भाव आएंगी। ऐसे मौके पे जब आदाब आता है तो तौबा की मोहलत नहीं मिला करती, तौबा की इजाजत नहीं हुआ करती। तो पाक पटन शरीफ की बात कर रहा था, किसी कमीने ने बतला दिया औरत को कि तुझे औलाद हो जाएगी, कुरान करीम के ऊपर बैठ के गुस्ल कर। हाँ, मुझे और आपको पता नहीं चलता, खुदा जाने ये अंदर अंदर क्या क्या खेल खेलती है। बैठे हैं चारों तरफ मुलाने, शिर्क कराने वाले, ईमान का बेड़ा गर्क कराने वाले। औलाद के नशे में चूर थी, पानी की बाल्टी भरकर गुस्ल खाने में रखी और जूतों समेत अल्लाह के कुरान पे चढ़ के बैठे। आया खुदाई आदाब, खुदा का गज़ब। फरमाया जब मेरा गज़ब आ जाए बचाने वाला कोई नहीं। मोहल्ले ने, इलाके ने एक चीख सुनी, चंगाड़ सुनी, धाड़ धाड़ की आवाज सुनी। मोहल्ला इकट्ठा हो गया, सब इकट्ठा हो गया। आके क्या देखा? बाल्टी पानी की रखी है, कुरान करीम रखा है, पास खंजीर खड़ा है, सूअर की शक्ल बना। मैं तो अब भी दुआ कर रहा हूं, तुम्हें चाहे बुरी लगे, या अल्लाह ये जो कुरान करीम की अब बेअदबी करने वाले हैं इनकी खंजीर की शक्ल बना दे, ताकि दूसरों को पता चले और कौम को पता तो चले कि इस किताब का कोई वारिस है, ये बेवारिस ही नहीं। बात है ईमान और यकीन की। हम लोगों का ईमान और यकीन नहीं, कुछ खुद नहीं था, कुछ अगलों ने खड़े होकर उखेड़ दिया। कुरान करीम के नजदीक नहीं आने देते। कभी दाता गंजबख्श की बात छेड़ दी, कभी बाबुल हक ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह की छेड़ दी, कभी शुक्र शाहरुख आलम रहमतुल्लाह अलैह की छेड़ दी, कभी पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की छेड़ दी। और तुझे औलिया किराम से बड़ा प्यार है, खुदा के कुरान से क्यों बैर है?
کون سا ولی ہے جو اللہ کے قرآن کے بغیر ولی بن گیا؟ وہ کون سا بزرگ ہے جو خدا کے قرآن کے بغیر بزرگ بن گیا؟ وہ کون سا صاحب کرامت ہے؟ وہ کون سا غوث ہے؟ وہ کون سا قطب ہے؟ وہ کون سا ابدال ہے جو اللہ پاک جل شانو کی کتاب کے بغیر بن گیا؟ اور تیرا میرا آج فیصلہ نہیں ہو سکتا؟ چلو محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں چلو۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں جو قرآن کریم پڑھتا ہوا مر جائے، قرآن کریم پڑھتا ہوا اپنی قبر سے قیامت کے دن اٹھے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن کریم کی بے ادبی کی اس نے اپنے ایمان کا بیڑا غرق کر لیا۔ جس نے اللہ کی کتاب کا اکرام نہ کیا وہ اپنے خاندان سمیت سمجھو برباد ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ پڑھنے والوں کو مارا، مشرکین مکہ نے مارا۔ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مارا قرآن کریم پڑھتے ہوئے۔ یہی بات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دن فرمائی جس دن بیت اللہ میں شہنشاہ کائنات مفخر موجودات محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حجر اسود کے پاس کھڑے ہو کر خدا کا قرآن پڑھا۔ پل پڑے، مشرک چاروں طرف کے آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر عقبہ نے حضور کے گلے میں کپڑا ڈالا اور بے وارثہ سمجھ کر اتنا گلا گھوٹا، اتنے بل چڑھائے، اتنے بت چڑھائے، نبوت کی آنکھیں باہر نکل آئی۔ اس وقت صدیق اکبر نے یہی بات کہی، فرماتے ہیں اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم قتل کرتے ہو ایک آدمی کو جس کا صرف یہ گناہ ہے کہ وہ کہتا ہے میرا پروردگار اللہ ہے؟ آج تم گھروں میں سوئے ہوئے ہو، اس کھیتی کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ ایک ایک دانے کے ہزاروں لاکھوں کون بنا رہا ہے؟ فرمایا جس کی سمجھ میں نہیں آیا وہ اس کی سمجھ میں اور کیا آیا؟ جو خدا کو نہ پہچان سکا وہ اور کسی کو کیا پہچانے گا؟ تو حضرت آسیہ فرعون کی گھر والی یقین کامل لیے بیٹھی ہے، ایک ایک ہاتھ میں 100 میخیں گڑی ہوئی ہیں، ریشمی لباس اتر گیا، شاہی محل چھن گیا، باندیاں چھن گئی، خادمہ چھن گئی، نوکرانیاں چھن گئی، کھانا پینا بند ہو گیا، لیکن پرواہ نہیں کرتی۔ قرآن کریم قیامت تک تعریف کرتا ہے کہ وہ ایسی تھی وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ۔ میرے محبوب کالے کملے والے کافر کی گھر والی کا قرآن مقدس میں ذکر کر شرک کرنے سے بعد آ گئی، کفر سے ہٹ گئی، نبی کے ماتھے کو چوم لیا، پروردگار عالم نے نبی کی محبت کے بدلے میں ایمان کی دولت عطا کر دی۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 عورتیں ساری جہان کی عورتوں کی جنت میں سردار ہوں گی، ان میں بھی حضرت آسیہ کا ذکر ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا۔ اس لیے نہیں کہ وہ بڑی خوبصورت تھی، اس لیے نہیں کہ وہ بادشاہ کی گھر والی تھی، اس لیے نہیں کہ وہ دھن دولت والی تھی، بلکہ اس لیے قرآن کریم آج اس کی تعریف کر رہا ہے کہ اس کے ایمان میں جان تھی، اس کے ایمان میں قوت تھی، جرأت تھی، شجاعت تھی، بہادری تھی، تمام مصائب جھیلے، دکھ اٹھائے، پریشانیاں برداشت کی، ایمان کا سودا نہ کیا۔ اللہ پاک کا کیا منشا ہے قرآن کریم میں ان واقعات کے ذکر کرنے کا کہ دیکھو نسب کام نہیں دیتے، ہاں فلانے کی بیٹی ہے، فلانے کی بیوی ہے، فلاں خاندان ہے۔ اللہ میاں فرماتے ہیں میں بڑا بے نیاز ہوں، جب سیدوں نے قرآن چھوڑ دیا میں نے سکھ کے بیٹے کو مسلمان بنا کر احمد علی لاہوری بنا کر قرآن کی تفسیر لکھوا لی۔ نہ جتنے تمہارے چاروں طرف یہ سید ہیں شاہ جی شاہ جی شاہ جی، جا کے تو دیکھو تمہیں کوئی بھی اگر قرآن پڑھتا ہوا ملے۔ حسین نے خنجر کے نیچے نیزے کی نوک پہ قرآن نہیں چھوڑا، یہ اچھے حسینی ہیں جو قرآن کے نزدیک ہی نہیں جاتے، فلانا شاہ فلاں قرآن نہیں پڑھتے۔ اور سید کیوں آج مسلمان قرآن نہیں پڑھتا؟ ہمارے پورے گھروں میں آج قرآن کریم پڑھنے والا کوئی نہیں،
عورتوں میں کوئی نہیں، مردوں میں کوئی نہیں، بچوں میں کوئی نہیں، بڑوں میں کوئی نہیں۔ حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اس کوٹھی پہ خدا کی لعنت ہے، اس بنگلے پہ خدا کی لعنت ہے جہاں کتے کی بھونک ہے، سگریٹ کا دھواں ہے، ٹی وی کا نقشہ ہے، ریڈیو کی کھڑکار ہے، کنجری کی جھنکار ہے، قرآن کریم پڑھنے والا کوئی نہیں۔ اس کوٹھی پہ خدا کی 1000 بار لعنت برستی ہے، اور گھاس کی جھوپڑی ہے، ٹوٹا پھوٹا آدمی رہتا ہے، کپڑے پورے نہیں، پیٹ سے بھوکا، سر سے ننگا، پیر سے ننگا، مگر قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے۔ حضرت لاہوری فرماتے ہیں رب ذوالجلال کی قسم اس جھوپڑی پہ 1000 مرتبہ رحمت برستی ہے۔ اور قرآن کریم نے متنبہ کیا کہ رشتے ناطے ہمارے یہاں نہیں چلتے، ہمارے یہاں تو ایمان کی دولت چلتی ہے، کہ سکہ ہے اللہ کی عدالت میں چلنے والا وہ ہے ایمان۔ فرمایا دیکھو پیغمبروں کی بیویاں ہیں، سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والی ہے، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر والی ہے۔ پیغمبروں کی بیویاں میرے نبی کے گھروں میں رہی، کھایا میرے نبی کی کمائی، پیا میرے نبی کا دیا ہوا، اور یہ جتنے پیغمبر تھے حلال کماتے تھے، حلال کھلاتے تھے، لیکن چونکہ شرک کی لعنت میں گرفتار ہو گئی، دونوں نبیوں کی بیویاں جہنم کا ایندھن بن گئی۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے تو قرآن کریم نے مقابلتاً ذکر کیا، بیوی نبی کی جہنم کے انگارے، بیوی فرعون کی جنت کا پھول بن گیا۔ اور ایسا کافر جو اپنے آپ کو خدا کہلواتا ہے۔ اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ پاک نے یہ سب کچھ اس لیے کرم کیا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پیار کرتی تھی، محبت کرتی تھی۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے مقابلے میں آ گئے۔ اللہ اکبر، کلیم اللہ ہے، کوہ طور پہ اللہ میاں سے باتیں کرتا ہے، چلا ہے فرعون کے مقابلے میں۔ فرعون نے مقابلے کی دعوت دے دی، مقابلہ ہو گیا۔ سنو نبی کی پہچان، نبی چھاتی کوٹ کر نہیں جاتا، بڑکے مار کر نہیں جاتا، شور و ہنگامہ نہیں کرتا۔ سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سجدے میں گر گئے، اللہ کی حضور میں رو رہے ہیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ او میرے پروردگار، بے شک میں کلیم اللہ ہوں، سر پہ تاج نبوت ہے، تو میرا میں تیرا، اے میرے پروردگار فرعون کے مقابلے میں چلا ہوں۔ رب شرح لی صدری، میرے سینے کو تو ہی کھولے گا۔ اللہ سے مانگ رہا ہے، نبی کسی کی قبر پہ نہیں گیا، نبی کسی کی درخت کی پوجا کرنے نہیں گیا، نبی کسی چشمے پہ نہیں گیا، نبی کسی دریا پہ نہیں گیا، سورج کے سامنے نہیں جھکا، چاند کے سامنے نہیں جھکا، 4 اینٹیں کہیں لگی ہوئی دیکھ کر کلیم اللہ نہیں جھکا، کہیں اچھا غلاف پڑا ہوا دیکھ کر نبی نہیں جھکا، اللہ کی حضور میں جھکا ہوا ہے، رو رہا ہے کلیم اللہ، رب شرح لی صدری ویسر لی امری، اور میرے پروردگار میرے سینے کو کھول دے، میرے معاملے کو آسان فرما دے۔ اور خدا کی قسم قربان جاؤں، پیغمبر تیری دعا پہ کہتا ہے واحلل عقدۃ من لسانی، میری زبان کی گرہ کو کھول دے، یفقہوا قولی، تاکہ وہ میری بات کو سمجھ سکے۔ دعائیں مانگ رہے ہیں، یا اللہ مقابلہ فرعون کا ہے، میرا تیرے سوا جہان میں کوئی نہیں، آخرت میں کوئی نہیں، تو میرا وہ پروردگار ہے جس نے میری ماں کو حکم دیا صندوقچہ دریا میں پھینکنے کا، اور میرے پروردگار میری ماں نے تیرا کہنا پورا کر دیا، فرعون کے گھر میں آپ نے مجھے پلوا دیا، آج اس سے مقابلہ ہے، تو میری مدد نہ کرے تو اور کون کرے؟ نبی تو اکڑ کے نہیں گیا، آجا مقابلے میں آجا۔ آج یہی بات چل رہی ہے، اندر کچھ ہے نہیں، کپڑے پہن رکھے ہیں، اچھلنا ہے، کودنا ہے، شور ہنگامہ ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعائیں مانگ رہے ہیں،
परवरदिगार आलम से मांग रहे हैं, खालिक कायनात से मांग रहे हैं। और कुरान करीम में अल्लाह ने इसलिए जिक्र कर दिया, मेरे नबी के गुलामों और कलमा पढ़ने वाला, तुम भी मुझ ही से मांगा करो। मूसा अलैहिस्सलाम दुआएं मांग रहे हैं। आवाज़ आई, जा फक़ूला लहू क़ौलन लय्यिना लहू यतज़क्करु औ यख़्शा। नरमी से बात करना, जाकर जाओ मुकाबले में, मैं तुम्हारा निगहबान और मुहाफिज हूं। मूसा अलैहिस्सलाम मुकाबले में चले गए। कुरान करीम में 16वें सिपारे सूरह तौहा में, सूरह शूरा में कई जगह अल्लाह पाक ने इस वाक़े को बार बार दोहराया है। साबित कदम रहने वालों के वाक़यात कुरान में आ गए, डूबने वालों के वाक़यात, ईमान का सौदा करने वालों के वाक़यात दुनिया ही में खत्म हो जाते हैं। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के मुकाबले में गए। उसने जादूगर बुला रखे, वो मूसा अलैहिस्सलाम को जादूगर समझता रहा, बड़े बड़े जादूगर बुला रखे। उलमाए किराम ने लिखा है कि बाज जमाने में बाज चीजें होती हैं। किसी जमाने में लोग दानिश्वरी का मुकाबला करते हैं, इल्मी मुकाबले होते हैं। फिरौन के जमाने में जादूगरों की बहुत बड़ी जमात थी, मुकाबले हुआ करते थे। मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, जादूगरों ने रस्सियां फेंकी और रस्सियों के सांप बना दिए। कुरान करीम में रस्सियों के सांप बन गए। मूसा अलैहिस्सलाम हैरान खड़े, या अल्लाह ये क्या हुआ, इन्होंने तो रस्सियां बनाई, मैं तो तेरा नाम लेकर आया, तेरा भेजा हुआ आया, तेरा हुक्म लेकर आया, तेरा पैगाम लेकर आया। फरमाया क़ाल बल अलक़ू, मेरे मूसा ये जो तेरे हाथ में लकड़ी है ना, ये जो आसा है तेरे हाथ में लकड़ी, कि जी हां, जरा तू भी जमीन पे इसको फेंक दे, जमीन पे इसको तू भी डाल दे। मूसा अलैहिस्सलाम ने जमीन पे अपनी लकड़ी, अपना आसा, अपनी सोटी फेंक दी। कुरान करीम कहता फ़अल्क़ाहा फ़इज़ा हिया हय्यतुन तसाहा। सारा जहान मुकाबला देखने आया, तमाशा देखने आया। फिरौन भी आया, वज़रा भी आए, सुफरा भी आए, कारून भी आया हुआ है, हमाल भी आया हुआ है, सारा जहान आया हुआ है। अल्लाह पाक ने मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी को बहुत बड़ा अजदहा बना दिया, नाग बन गया बहुत बड़ा। और जादूगरों ने जितनी रस्सियों के सांप बना रखे थे ना, वो सारों को खा गया। ये तर्जमा है कुरान की आयतों का, किस्सा बना हुआ नहीं। सारी की सारी जितनी रस्सियों के नाग सांप बनाए थे, तमाम के तमाम को मूसा अलैहिस्सलाम के आसे का बना हुआ सांप सबको खा गया। जब सब खा लिए था, वो फिर सांप ही था। आवाज़ आई, मेरे मूसा खुदहा वला तखफ, पकड़ इसे, इस अजदहा को पकड़ ले। अब मूसा अलैहिस्सलाम आखिर आदमी थे, इंसान थे, इतना बड़ा अजदहा बना हुआ है, कुदरती तौर पर आदमी को डर लगता है। मूसा अलैहिस्सलाम यूं कपड़े में हाथ लपेट कर पकड़ने लगे, कभी रगड़ न दे। आवाज आई, मूसा जो लकड़ी का सांप बना सकता है, वो सांप को लकड़ी फिर बना देगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये थे मौलाना कारी हनीफ मुल्तानी साहब, जो बहुत ही खूबसूरत आवाज़ में बयान फरमा रहे थे। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अल्लाह हाफिज़।